सारी जिंदगी वितर की नमाज गलत अदा करते आ रहे थे हम। इमेजिन दैट रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह अदा मत करो। नाउ ये वो हदीस है जो मुस्तदरक हाकिम में रिपोर्ट हुई है। नाउ नबी अलैहि सलाम ने जो हमें मना किया ना कि वितर की नमाज को मगरिब की तरह अदा ना करो, उसमें बहुत माइन्यूट सा चेंज है। जैसे हम मगरिब की नमाज में पहली रकत अदा करते हैं, सेकंड रकत में बैठ जाते हैं, तशहुद में अत्तहियात अदा करते हैं, फिर थर्ड रकत के लिए खड़े होते हैं और फिर थर्ड रकत भी वैसे ही अदा होती है जैसे सेकंड की थी, विद द एडिशन ऑफ दुरूद एंड देन सलाम। वितर की नमाज में हल्का सा चेंज आता है। वितर की नमाज में आपको सेकंड रकत में तशहुद अदा नहीं करना होता। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया कि जब तुम वितर की नमाज अदा करो तो सेकंड रकत में तशहुद अदा मत करो और थर्ड रकत में डायरेक्टली खड़े होने के बाद तशहुद अदा करो, दुरूद पढ़ो, दुआ करो एंड मूव। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता दिनों एक क्लिप देखने को मिला जिसमें एक साहिब वितर नमाज के मुताल्लिक गुफ्तगू फरमा रहे थे कि वितर नमाज एक ही तशहुद व क़ादा के साथ अदा करना चाहिए। इसके मुताल्लिक मेरी पहली गुजारिश तो ये है कि हमें बेनमाजियों को नमाजी बनाने की ज़रूरत है, ना कि नमाजियों को बेनमाज साबित करें। तो आज मैं अपनी गुफ्तगू के अंदर पहले तो ये गुजारिश करूँगा कि सवाद आज़म अहल सुन्नत वल जमात जिस तर्ज पर 3 रकात 2 कादों और 1 सलाम के साथ अदा कर रहे हैं, ये सुन्नत रसूल और सहाबा किराम के अमल से साबित है। तो लीजिए दलाइल की तरफ चलते हैं। सबसे पहली चीज़ कि वित्र की 3 रकत हैं। इसके लिए आप मुलाहजा फरमाएं सही मुस्लिम जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 261, जिसमें बिल्कुल वाज़ेह है कि सुम्मा औतरा बिसलासिन कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वित्र 3 रकत अदा फरमाए। मुसन्नफ इब्न अबी शैबा जिल्द 2 सफ़ा नंबर 193 पर खलीफा राशिद जनाब सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुताल्लिक है कि फ़औतरा बिसलासिन खलीफा राशिद ने वित्र 3 रकात अदा फरमाए। खलीफा राशिद अमीरुल मोमिनीन सैयदना अलीउल मुर्तज़ा के मुताल्लिक तिरमिज़ी शरीफ जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 106 पर है कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूतिरु बिसलासिन कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्र की 3 रकत अदा फरमाते थे। तो मालूम हुआ ये 3 रकात वित्र का अदा करना हुजूर का आखिरी अमल है, क्योंकि इस पर खलीफा राशिद अमल कर रहे हैं जिनके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकम्मल तरीका नमाज है, इब्तदा वाला भी और आखिरी अमल भी। नंबर 2, वित्र 1 सलाम से अदा करना है। सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है मुस्तदरक हाकिम जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 304 पर कि कान रसूलुल्लाह यूतिरु बिसलासिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वित्र की 3 रकातें पढ़ते थे, ला युसल्लिमु इल्ला फी आखिरिहिन्ना, और आपकी ज़ात बाबरकात सलाम आखिर में फेरते थे। यही बात नसाई शरीफ जिल्द अव्वल के सफ़ा नंबर 191 पर है कि ला युसल्लिमु इल्ला फी आखिरिहिन्ना। बल्कि इमाम हसन बसरी ने तो इजमा नकल किया है कि 3 रकात वित्र 1 सलाम के साथ अदा करना है। इसके लिए मुलाजा हो मुसन्नफ इब्न अबी शैबा। अब आइए तीसरी बात को समझते हैं कि वित्र 2 कादों के साथ अदा करना है। इसके लिए आप मुलाहजा फरमाएं अल इस्तिआब इब्न अब्दुल बर की जिल्द 4 सफ़ा 71 पर मौजूद है कि अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी वालदा माजदा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर भेजा, जो कि हज़रत की खादमा थी, कि आप रात वहाँ गुजारें और इमामुल अंबिया सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वित्र की नमाज देखें। तो मई साहबा फरमाती है मैंने देखा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वित्र की 3 रकातें 2 कादों के साथ अदा फरमाई। पहली रकत के अंदर सब्बिस्म रब्बिकल आला, दूसरी रकत के अंदर कुल या अय्युहल काफिरून, फिर हजरत ने तशहुद फरमाया, फिर तीसरी रकत के अंदर हुजूर ने कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ी, फिर अल्लाह अकबर फरमाकर हजरत ने दुआए कुनूत पढ़ी और दुआए कुनूत के बाद हजरत ने रुकू फरमाया। तो बिहम्दिल्लाह सवाद आज़म अहल सुन्नत वल जमात जिस तर्ज पर वित्र की नमाज अदा करते हैं वो बिदलाइल आपके सामने साबित हुआ। अब चलते हैं उस रिवायत की तरफ जो मेरे मौसूफ ने मुस्तदरक हाकिम से नकल की है। एक बात तो समझने की है कि एक ही सांस में सही बुखारी का नाम 10 मरतबा लेने वाले आज बुखारी शरीफ के पास नहीं जा रहे, इमाम मुस्लिम के पास नहीं जा रहे, इब्न माजाओ नसाई के पास नहीं जा रहे, सुनन तिरमिज़ी और अबू दाऊद के पास नहीं जा रहे, बल्कि आज वो रिवायत लेने के लिए मुस्तदरक हाकिम के पास जा रहे हैं। खैर उनकी मर्जी। मुस्तदरक हाकिम से ये रिवायत नकल की गई है
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وتر کو مغرب کے مشابہ نہ پڑھو، وتر کی نماز مغرب کی نماز کے مشابہ نہ پڑھو۔ اب اس کا مفہوم یہ بیان کیا گیا میرے موصوف کی طرف سے کہ چونکہ مغرب کے اندر 2 تشہد و قعدے ہوتے ہیں، لہذا وتر نماز کے اندر 1 تشہد اور 1 قعدہ کرنا چاہیے۔ اس کے متعلق یاد رکھیں، آپ مستدرک حاکم کتاب الوتر کو 1 مرتبہ نہیں 100 مرتبہ دیکھیں، یہ تشریح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبانی آپ کو بالکل نہیں ملے گی کہ حضرت پاک فرمائیں وتر کو مغرب کی نماز کے مشابہ نہ پڑھنے کا یہ معنی ہے کہ مغرب تو ادا کرو 2 تشہد و قعدوں کے ساتھ اور وتر ادا کرو 1 قعدے کے ساتھ۔ آئیے اس حدیث کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے صحابہ و اہل بیت اور تابعین کے پاس چلتے ہیں۔ حضرت ابو العالیہ جو ایک مشہور تابعی ہیں، جنہوں نے صحابہ کرام کی ایک جماعت کی صرف صحبت حاصل نہیں کی بلکہ ان سے تعلیم حاصل کی ہے، جناب ابو العالیہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام ہمیں یہ تعلیم دیتے تھے کہ مغرب کی نماز اور وتر کے درمیان یہ فرق کیا جائے کہ وتر کی تیسری رکعت کے اندر الحمد کے بعد سورت پڑھنی ہے اور مغرب کی نماز کی تیسری رکعت کے اندر فاتحہ کے بعد سورت نہیں پڑھنی۔ تو یہ ہے وہ فرق جو حدیث مبارک کا صحیح مفہوم ہو سکتا ہے۔ صحیح مفہوم صحابہ کرامی بیان کر سکتے ہیں یا صحابہ کے شاگرد تابعین بھی ہی بیان کر سکتے ہیں۔ مزید میں عرض کرتا ہوں کہ اگر یہی بات ہے کہ وتر کو مغرب کی طرح ادا نہ کرو تو اس کا یہ بھی مفہوم ہو سکتا ہے کہ مغرب کی نماز کی تیسری رکعت کے اندر دعائے قنوت نہیں پڑھی جاتی لیکن وتر کی تیسری رکعت کے اندر دعائے قنوت پڑھی جاتی ہے۔ تیسرا فرق یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چونکہ امام الانبیاء سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک وتر آخر رات کے اندر پڑھنے کا تھا، تو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم وتر نماز سے پہلے تہجد کے 2، 4 یا 6 رکعتیں ادا فرماتے تھے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وتر کو مغرب کی طرح نہ پڑھو۔ کیا مقصد؟ یعنی وتر سے پہلے تو تہجد کی رکعتیں پڑھی جاتی ہیں لیکن مغرب کے فرض سے پہلے کوئی سنت و نفل پڑھنا مروج نہیں۔ رہا مستدرک حاکم کا یہ جملہ کہ لا یقعد الا فی آخرہن، کہ حضرت پاک وتر کے آخر کے اندر قعدہ فرماتے تھے، تو میرے پیارے بھائی اس کے متعلق میں 2 باتیں عرض کروں گا۔ مستدرک حاکم کا وہ نسخہ جو آج کل ہمارے کتب خانوں میں ہے یا متداول ہے علماء کے ہاں، اس کے اندر لا یقعد الا فی آخرہن کا لفظ نہیں ہے، وہاں لا یسلم الا فی آخرہن کا ہے کہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم سلام وتر کی آخر کے اندر پھیرا کرتے تھے۔ اور اگر بالفرض اس جملے کو ہم صحیح تسلیم کر بھی لیں تو پھر تمام ان صحیح روایات کی روشنی میں جن کے اندر یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز وتر 2 قعدوں کے ساتھ ادا فرماتے تھے، 3 رکعتیں ادا فرماتے تھے، تو مفہوم یہ ہوگا کہ لا یقعد للتسلیم الا فی آخرہن، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرتے تھے آخری قعدے کے اندر۔ اس مفہوم اور اس بیان کے ساتھ تمام روایات کے درمیان تعارض ختم ہو جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت طیبہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں یہ کلپ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کسی ضد و عناد کی بنا پر یا جواب الجواب کی انتظار پر ہرگز نہیں ریکارڈ کرا رہا، بلکہ میرا مقصد یہ ہے کہ امت صدیوں سے جس مسنون طریقے پر عمل کرتی آ رہی ہے وہ بڑی خوشی سے کرتی رہے۔ انشاءاللہ العزیز وہ عمل حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام اور ائمہ کرام کے فرامین و تحقیق کے مطابق ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بدعات سے محفوظ فرمائیں، صراط مستقیم نصیب فرمائیں، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔